दोस्तों ईशान के चैनल पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज हम लेके आए हैं एक वीडियो जो कि मौलवी जी ने अपना बयान पेश किया है कि अल्लाह कहाँ पे है। तो इस बारे में ये वीडियो है दोस्तों। तो आइए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए, कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। आइए स्टार्ट करते हैं। फलौला तुसद्दिकून, इंसानों हमने ही तुम्हें पैदा किया, फिर तुम क्यों नहीं यकीन करते इस बात का कि हमने तुम्हें पैदा किया। अफराईतुम मा तुमनून, भला गौर तो करो कि जो तुम मनी टपकाते हो, जो इंटरकोर्स करते हो और मनी निकलती है। अंतुम तखलुकूनहु अम नहनुल खालिकून, क्या उसे बच्चा तुम बनाते हो या हम बनाते हैं। नहीं बनाता है। जमीन और आसमान की सारी मखलूकात मिलके बच्चा क्या, बच्चे की एक आंख नहीं को बना सकता। और आंख तो इतना कम्प्लेक्स फिनोमेना, आज साइंटिस्ट हैरान है कि आंखें तो अचानक नमूदार होती हैं। 6-7 महीने तक बच्चा पूरा बन चुका था, आंखें नहीं होती, अचानक आंखें आ जाती हैं। अब मुझे बताएं, आंखों में शीशा है, गोश्त में कौन सा मटेरियल है जो शीशे में कन्वर्ट हो जाए। गोश्त का कोई शीशे से लेना देना, और सिर्फ ना सिर्फ कन्वर्ट हुआ, पीछे पूरी बिनाई है। आंख पे डिस्कशन की जाए तो बंदा पागल हो जाता है। ये कैसा सिस्टम है। तो जो तुम मनी टपकाते हो, क्या तुम बच्चा बनाते हो या हम तख्लीक करते हैं। नहनु क़द्दरना बैनकुमुल मौत वमा नहनु बिमस्बूकीन, हम मौत तुम्हारा मुकद्दर कर चुके हैं और तुम हमें आर नहीं दिला सकते। तुम्हारी कमजोरी के लिए इतना ही काफी है कि तुम ना अपनी मर्जी से जिंदा होते हो ना मरते हो। और मैं कहता हूं ये 3 चीजें ऐसी अल्लाह ने साथ लगा दी हैं। नंबर 1 मौत, नंबर 2 नींद, और नंबर 3 पेशाब। कोई दुनिया का इंसान 24 घंटे में सोए बगैर अगले 24 घंटे नहीं गुजार सकता। कितनी कमजोरी है, पेशाब के बगैर गुजारा नहीं कर सकता। ये कमजोरियां लगा के इंसान को बता गया कि तू शाही क्या है। और ये देखें, अल्लाह ताला हमारा, हमने मौत मुकद्दर कर दी है, तू भाग के कहां जाएगा। वनहनु बिमस्बूकीन, और तू हमें आजिज नहीं कर सकता। अला अन नुबद्दिल अमसालकुम व नुनशिअकुम फीमा ला तअलमून, कि हम तुझे किसी ऐसी शक्लो सूरत में पैदा कर दें जो तेरे इल्म में नहीं। तुझे कुत्ता बना दें, तुझे जानवर बना दें, तेरी तो कोई हैसियत ही नहीं है, हमने तुझे बनाया। खिंजीर बना देते, कुत्ता बना देते, बिल्ला बना देते। अब भी चाहे तो तुझे बदल दें, किसी और शक्ल में पैदा कर दें। वलक़द अलिमतुमुन नशअतल ऊला, बेशक पहली दफा जो तुम्हें हमने पैदा किया है इसका इल्म तो तुम्हें हो चुका। फलौला तज़क्करून, तो क्यों नहीं नसीहत हासिल करते कि जो हमने तुम्हें पहली दफा पैदा किया तुम्हारा कोई इख्तियार इसमें नहीं है, तो अब हमारी मर्जी पे चलो। अफराईतुम मा तहरुसून, भला बताओ तो ये जो खेती बोते हो तुम जमीन के अंदर, बीज बोते हो, अंतुम तज़रऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन, क्या तुम इसको खेती बना के बाहर निकालते हो या हम निकालते हैं। अल्लाहु अकबर। पूरी इंसानियत तबाह हो जाए अगर जमीन जो है उगाना बंद कर दे। 2 ही चीजें हैं ना जी, खाने की खुराक और दूसरा पानी। पानी का भी जिक्र आने लगा है, वो तो बहुत बड़ी चीज है, वो तो एंड पे इन्हीं आयात में आ जाएगा। वो तो क्लाइमेक्स है कि खेती जो तुम बीज बोते हो तुम निकालते हो या हम निकालते हैं। लौ नशाअ लजअलनाहु हुतामन फज़लतुम तफक्कहून, अगर हम चाहे तो ये सारी खेती को भुस बना दें और तुम सोच में पड़ जाओ ये क्या हो गया। बोई थी गंदुम और निकला भूसा, अब खाएंगे कहां से। इन्ना लमुग़रमून, और बेशक फिर तुम कहोगे हम तो गर्क हो गए। बल नहनु महरूमून, बल्कि हमारी तो बदनसीबी कि हमने बीज बोया था और निकले ही कुछ नहीं है। अफराईतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून, भला बताओ तो जो तुम पानी पीते हो, अंतुम अंज़लतुमूहु मिनल मुज़्नी अम नहनुल मुनज़िलून, क्या तुमने इस पानी को ऊपर से उतारा है या हम नाजिल करने वाले हैं। पानी खत्म, अब तो कहते हैं ना अगली जंगें तो होनी पानी के ऊपर है। पानी खत्म हो जाए तो सारा मामलात ही तलपट हो जाए। लौ नशाअ जअलनाहु उजाजन फलौला तशकुरून, अगर हम चाहें तो इस पानी को खारी यानी कड़वा और नमकीन ऐसा कर देंगे तुम्हारे पीने के काबिल भी ना रहे। और वाकई होता है ऐसा ही है। समुद्र का पानी आप पी नहीं सकते, मर जाता है बंदा अगर वो पानी पीता रहे तो मुसलसल। उसमें से एवेपोरेशन होती है, पूरा वाटर साइकिल कुरान पाक में कई जगह बयान हुआ है। वहां से वेपोरेशन से बादल बनते हैं,
اور وہ سارا گلیشیئرز کی فارم میں سٹور ہوتا ہے، بارش برستی ہے، پھر وہاں سے گلیشیئر سورج کی تپش سے پگھلتے ہیں، زمین کے اوپر بھی دریا چلتے ہیں، نیچے بھی، یہ سارے کے سارے معاملات اللہ تعالیٰ ہمارے یہ ہم نے کیا ہوا ہے. اگر صرف پانی تو ہو، لو نشاء جعلناہ جاجا فلولا تشکرون، اگر ہم چاہیں تو اسے ایسا کڑوا کر دیں کہ تمہارے پینے کے قابل نہ رہے، تو کیوں نہیں شکر کرتے؟ افرأیتم النار التی تورون، کیا تم نے اس آگ کے اوپر غور نہیں کیا جو تم جلاتے ہو؟ یہ ساری چیزیں کھانے کے قابل آگ کی وجہ سے ہی تو ہوتی ہیں. آگ نہ ہو تو یہ ساری چیزیں ہمارے قابل ہی نہیں. یہ آگ جو تم جلاتے ہو، اانتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، یہ درخت جو ہے کیا تم نے اگائے ہیں یا ہم نے اگائے ہیں؟ آج سائنس نے تو ہاتھ اٹھا دی ہے کہ تھیوریٹیکلی تو آئنسٹائن نے کہا E is equal to mc². انرجی میس میں کنورٹ ہو سکتی ہے اور میس انرجی میں، لیکن دنیا میں صرف میس ہی انرجی میں کنورٹ ہو رہا ہے، انرجی میس میں نہیں ہو رہی. لکڑی اگر جلا دیں آپ، اس سے انرجی بن گئی، اس انرجی سے دوبارہ لکڑی بن سکتی ہے؟ لیکن اللہ بنا رہا ہے. سورج کی روشنی سے ٹنوں ٹن درخت روزانہ بن رہے ہیں، اربوں ٹن. وہی روشنی تو ہے فوٹو سنتھسس کے ذریعے پودے اپنی ذیلی تالیف کے ذریعے اپنی خوراک تیار کر کے وہ سورج کی روشنی لکڑی میں کنورٹ ہو رہی ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں خود بخود ہو رہا ہے. تو خود بخود ہو رہا ہے تو آگ سے دوبارہ ذرا لکڑی بنا کے بتاؤ نا. تو یہ بات سمجھ آئی، کیا تم نے یہ درخت اگایا جس کو تم جلاتے ہو یا ہم نے اگایا؟ نحن جعلناها تذکرۃ ومتاعا للمقوین، یہ آگ تو ہم نے نصیحت کا ذریعہ بنایا ہے لوگوں کے لیے، اور اس میں سامان ضرورت بھی ہے. اس آگ کو دیکھو اور پہچانو کہ کس نے پیدا کی ہے. آخری آیت اس میں پھر ساتھ کہا فسبح باسم ربک العظیم، بس یہ تمام نعمتوں کے بعد تسبیح بیان کرو اس رب عظیم کی جس نے یہ ساری چیزیں بنائی ہیں. اللہ. تو دوستو جیسا کہ ہم نے ویڈیو دیکھا اور جو سمجھ آیا کہ اللہ کہاں ایگزسٹ کرتا ہے اس دنیا میں، تو اللہ اور بھگوان ایشور جو بھی ہے وہ ہر جگہ ہے. پانی میں ہے، ہوا میں ہے، جل میں ہے، ہمارے میں ہے، ہر جگہ ہے. اور جو بولتے ہیں کہ ہم بچہ پیدا کرتے ہیں تو ہمارا تو کچھ ایسا حصہ ہے، کچھ ایسی چیز ہے جو 1 ویک چلے جاتا ہے اور بچہ پیدا ہو جاتا ہے، جنم لیتا ہے. لیکن بچہ اندر بناتا کون ہے؟ اپنے آپ تو نہیں بنتا ہے نا، وہ سب بھگوان کی ایک کرامات ہوتی ہے. اس کو روپ دینا، آکار دینا، سب کچھ آکار مل جاتا ہے بچے کو. لیکن آنکھیں ہیں نا جو اس کی، وہ بہت بعد میں آتی ہے. سب سے لاسٹ میں آنکھیں ہوتی ہے. شریر سارا ہو جائے گا، ہاتھ پیر، لیکن جو آنکھیں کھلتی ہے اور آنکھیں جو بنتی ہیں نا سب سے پیٹ میں، وہ سب سے اینڈ میں بنتی ہے. اور آنکھوں میں آپ کو پڑتا ہے ہلکا سا کرسٹل اسٹیل جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. تو آدمی شریر بنا سکتا ہے، چمڑا بنا سکتا ہے، لیکن ہلکا سا اس میں لوہے کا بھی تتو ہوتا ہے. وہ کہاں سے آتا ہے؟ وہ سب بھگوان کے کرامات ہوتے ہیں. ہمارا کرم ہے بیج بونا، لیکن بیج میں سے جو پودا نکالنا وہ بھگوان کی ایک نشانی ہے. آج کل آدمی ویگیانک بول دیتے ہیں نا کہ ہم نے تو دھرتی میں بیج بو دیا ہے اور اس میں یہ فلانا کیلشیم ہے، وہ ہے، اس میں کھاد ڈالیں گے تو اس طریقے سے پودا بڑا ہو جائے گا. ہم مکھی کھا لیں گے، چاہے گیہوں کھا لیں گے، لیکن اس میں وہ گن دیا کس نے، وہ کیٹانو اتپن کس نے کیے جس سے وہ پیڑ پودا ہوگا؟ وہ سب بھگوان نے، اللہ نے ہی کیا ہے. اگر اناج ہی نہیں ہوتا تو ہم کھا ہی نہیں پاتے، ویسا تتو پیدا نہیں ہوتا تو پیڑ بھی نہیں اگتا. کہیں کہیں ایسے دھرتی ہے جہاں نہیں پیڑ اگتے ہیں، اس ٹائپ کا بھی پیڑ اگا لو، بیج ڈالو، پیڑ نہیں ہوگا، نہیں اگے گا، کیونکہ وہاں وہ تتو ختم ہو چکا ہے. تو ہر جہاں ہے وہاں سمجھ لو اللہ کا نشانی، وہاں پہ بھی نہیں ہے، یعنی کہ اللہ نے وہاں جان بوجھ کے نہیں دیا کیونکہ وہ کسی اور چیز کے لیے بنایا ہوگا وہ زمین. تو دوستو اسی طرح ہوتا ہے کہ اللہ ہر جگہ ہے اور بھگوان بھی ہر جگہ ہے، بس ماننے کے اوپر ہوتا ہے. تو دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو ہماری اچھی لگی تو لائک، سبسکرائب اینڈ کامنٹ کر کے جائیے گا. اوکے دوستو، سندھیا کا ریئیکشن آپ کو اچھا لگتا ہے تو پلیز بتائیے، کیونکہ بولتے نہیں ہے زیادہ، ہنسمکھ چہرہ ہے اور معصوم نگاہیں ہیں اس کی، تو ایسی کوئی بات نہیں دوستو، یہ بھی ریئیکشن دے گی، بولے گی. اوکے دوستو.